الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة ومن صلى علي صلاة عشرة صلى الله عليه بها مئة ومن صلى علي صلاة مئة صلى الله عليه بها ألفا. میرے محترم میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، میرے پیارے سامعین کرام، آپ کو عرس اعلیٰ حضرت میں خوش آمدید، مرحبا، جی آیا نو کہتے ہیں. آپ تشریف لائے اس باوقار محفل میں، اس عظمت والی محفل میں، اس برکت والی محفل میں. اور یہ وہ محفل ہے جہاں پر آنے کے بعد بگڑیاں سنورتی ہیں. یہ وہ محفل ہے جہاں پر تقدیریں بدلتی ہیں. یہ وہ محفل ہے جہاں پر قسمتیں تبدیل ہوتی ہیں. اور کیوں نہ ہو جہاں اولیاء الذان کا ذکر ہوتا ہے، جہاں اللہ کے ولیوں کا ذکر ہوتا ہے، اس جگہ اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے. تو آج ہم امام عاشقہ اشیاء امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا عرس منا رہے ہیں. ارے وہ امام کون سے امام ہیں؟ میرے امام اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی وہ کون سے امام ہیں؟ آپ کی زندگی کا ہر پہلو، ہر لحظہ، ہر صورت، ہر آئیڈیل ایسی ہے جو نمونہ آئیڈیل ہے. آپ کے کمالات بے شمار ہیں. اعلیٰ حضرت نے نا جب شعر و شاعری کے لیے قلم اٹھایا تو میرے امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کبھی تو قرآن مجید فرقان حمید کی تفسیر کا معنی بیان کر دیتے ہیں، کبھی احادیث طیبہ طاہرہ کی وضاحت میں معنی بیان کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک کلام کے اندر آپ نے بڑا خوبصورت ایک شعر کہا. آپ نے فرمایا، چاند جھک جاتا جدھر، چاند جھک جاتا جدھر، انگلی اٹھاتے مہد میں اشاروں پر کھلونا نور کا. یہ سننے میں نا آپ کو لگے گا ایک شعر ہے، سننے میں آپ کو یہ لگے گا ایک شعر ہے. یہ شعر تو کوئی بھی کہہ سکتا ہے، یہ کلام تو کوئی بھی بیان کر سکتا ہے. نا نا نا، یہ ایک شعر نہیں ہے، یہ ایک پوری حدیث ہے، ایک پورا واقعہ ہے. حضور کے چچا جان غازی عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی خدمت میں بیٹھے ہیں.
हुजूर की खिदमत में बैठे हैं। कौन बैठे हैं? गाजी अब्बास बैठे हैं। अर्ज करते हैं, आका आप 40 दिन के थे। कितने दिनों के? 40 दिन के थे। मैंने आपको देखा था और उस वक्त मेरे जहन में एक सवाल पैदा हो गया। आका आज मैं वो सवाल करना चाहता हूं, आप इजाजत देंगे? कुछ तो बेदार है, अभी तो शुरू हो रही है महफिल। आका क्या आप इजाजत देंगे? मेरे आका करीम मक्की मदनी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ पूछिए चचा जान, पूछिए क्या पूछना चाहते हो। अर्ज करते हैं, हुजूर जब आप चहल रोजा में थे, 40 दिन के थे, तो मैंने एक मंजर देखा कि आपका झूला जिस तरफ झूलता था ना, चांद भी उस तरफ झुक जाता था। आका मैंने देखा, या रसूल अल्लाह फिदा का अबी व उम्मी, मेरे अम्मा मेरे अब्बा आपके नामी नामी इसमें गिराने पर कुर्बान हो जाए। आका मैंने नोट किया था, आपका झूला जिस तरफ झूलता था, चांद उस तरफ झुक जाता था। आका माजरा क्या था? मेरे आका करीम मक्की मदनी मुस्तफा कुर्बान जाइए, खातमुन नबीयीन, आप सरदार रसूलीन हैं। आपने फरमाया, चचा जान सवाल तो बड़ा प्यारा ही किया है, सवाल तो बड़ा प्यारा ही है ना। चचा जान, मेरी शफकत करने वाली मां ने मुझे बांधा था, जैसे बच्चों को बांध देते ना ताकि डरे ना। मेरे हाथ को थोड़ा जोर से बांध दिया था। चचा जान मेरा दिल करता था, हाथ की तकलीफ की वजह से रोने को दिल करता था। मेरा दिल करता था, हाथ में तकलीफ हो रही है कि मैं रोना शुरू कर दूं। मेरे रोने का इरादा बना, चांद मेरी तरफ मुतवज्जे हो गया। मेरा दिल बहलाने के लिए रब्बे करीम ने चांद की ड्यूटी लगा दी। मेरा महबूब है, इसका आंसू का कतरा ना निकले, इसको रोने नहीं देना, इसको हंसवाना है, इसको खिलवाना है, इसकी तरफ तू तवज्जो कर ले। आका जब चांद तेरी तरफ तवज्जो कर रहा था, तू तो 40 दिन का था, तुझे कैसे पता? मेरे हुजूर फरमाते हैं, चचा ये पूछते हो, मैं 40 दिन का था, मैं दुनिया में आया हुआ था, मैं तो उस वक्त उस आवाज को भी सुनता था जो लौह के ऊपर अल्लाह रब्बे करीम की शान से कलम चलता था, उसकी आवाज आती थी, मैं मां के पेट में वो सुनता था। तो एक उसूल है, पढ़े लिखे बैठे हुए, कुल्लु शैइन यरजिउ इला अस्लिही, हर चीज अपनी असल की तरफ पलटती है। मेरा और आपका बेटा है ना, वो पैदा हुआ है मिट्टी का, हम मिट्टी के हैं, हम मिट्टी की तरफ पलटते हैं। हमारा खिलौना भी मिट्टी का है, हमारा रहना भी मिट्टी का है, हमारा चलना भी मिट्टी का है, हमने मर के मिटना भी मिट्टी में है। लेकिन मेरे आका खुद नूर है, तो खिलौना भी तो खुद मिलकर पढ़े ना, चांद झुक जाता जिधर, चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाते महद में, चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, क्या ही चलता था, क्या ही चलता था, इशारों पे खिलौना।